अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम सियासी गपशप के साथ हाजिर है। खिदमत चीज़ों तो कहने को बहुत सी होती है, लेकिन अब चीज़ें खुल के सामने आना शुरू हो गई हैं और बड़ा मुश्किल है। आज इमरान खान साहब की साइफ़र की हेयरिंग में मैं मौजूद था। इलेक्शन कमीशन में भी सारा दिन हमारा वक्त गुजरा है और यहाँ लीडरशिप से साहबज़ादा हामिद रज़ा से मुलाकात हुई, राम तरकई से हुई, अपना अलीमा ख़ान और उज़्मा ख़ान बहनें इमरान खान साहब की, बाकी और बहुत से वकला से भी मुलाकात रही। आज कोशिश करूँगा उन चीज़ों को सम अप करने की, लेकिन और जो बड़ी भड़कती खबर है कि खोदा पहाड़ और निकला चूहा, और बड़े आराम से ना नीचे चुपक के बिदक के हुकूमत बचना चाह रही है। और मैं तो जब एतजाज़ साहब के साथ सुप्रीम कोर्ट में वहाँ पर मौजूद थे, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की फ़ौजी अदालतों के हवाले से, तो उस वक्त कहा कि बड़ा वाज़ेह तौर पर ये कहा था कि चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब को वज़ीर आज़म से बिल्कुल नहीं मिलना चाहिए। वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, वज़ीर कानून थे, अटॉर्नी जनरल मौजूद थे, फुल कोर्ट का इजलास कल कोई रिज़ल्ट ना निकाल सका, आज भी इजलास हुआ। अभी तक जब मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस वक्त तक रिकॉर्ड क्या है। अब ये मौका आ गया कि अदलिया की आज़ादी, अब देखना है कि जिस काजी फ़ायज़ साहब जो कहा करते थे शुरू में पहले, अब किस हद तक अमल करते हैं इस बार। शौकत सिद्दीकी के केस के बाद तो चीज़ें बहुत खुल के सामने आ गई थी, चीज़ें आगे जानी थी। तो हुकूमत वक्त ने, अब मुलाकात का ये नुकसान ये हुआ है कि इस हुकूमत वक्त ने इस पे अपना एक इंक्वायरी कमीशन बिठा दिया है और अपनी कमीशन ऑफ इंक्वायरी और कोई हैसियत नहीं हो सेक्ट की, कोई, यानी मैं तो कमीशन ऑफ इंक्वायरी बड़े भुगते हैं मैंने, इसलिए मेरे से ज़्यादा कौन जानता है। हालांकि इंडिया का कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट जो है, आपके सामने मॉडल टाउन सानिया देख लें, ये कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट बना था ना, क्या हुआ उसका। उससे पहले जितने कमीशन बने हैं, हम उधर कमीशन देख लें, बाकी आपके सामने मौजूद है। हाँ, यहाँ कमीशन अगर बनना चाहिए था तो ये मेमो गेट के स्कैंडल पे कमीशन बनता। मेमो गेट के हमारी सुप्रीम कोर्ट ने बनाया। सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा वो कमीशन जब बनाया तो उसमें 3 चीफ जस्टिस डाले थे। कितने चीफ जस्टिस थे? 3 चीफ जस्टिस थे जो इस कमीशन का हिस्सा थे और उन्होंने रिपोर्ट मुरतब की थी। तो ये वकला बरादरी इस कमीशन को, जो हुकूमती, जो मौजूदा हुकूमत का ज़ेर असर कमीशन है, इसको तो मुस्तरद करेगी। वकला बरादरी इसमें नहीं है, पीछे नहीं हटेगी। आज यहाँ मुलाकात हुई, वकला मूवमेंट जो ऐसा सा तैयार हो रही है, लायर्स सड़कों में आने के लिए तैयार है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दोस्तों अब आपसे मुलाकात हुई, वो भी छोटे मोटे जलसे जुलूस करना, सड़कों पर आना, ये जो हो रहा है पेशावर में, रावलपिंडी में, आहिस्ता आहिस्ता मोमेंटम जो है वो बन रहा है। लेकिन बड़ा मोमेंटम जो है वो वकला बरादरी का बनेगा। पहले भी बार काउंसिल और बार एसोसिएशन, आपको पता है जब इफ्तिखार चौधरी साहब की तहरीक चली तो उस वक्त भी साथ नहीं थी, डिवाइडेड थी। तो लॉयर्स कोऑर्डिनेशन कमेटियाँ उस वक्त बनी थी जिन्होंने लॉयर्स मूवमेंट चलाई थी। तो अभी फ़िलहाल वकला बरादरी की हमारी तरफ से, उनकी तरफ से जो भी सामने आता है, और मैं ये समझता हूँ कि ये जुडिशल जो इंक्वायरी कमीशन बनाया गया है, इसको सब रद्द कर देते हैं। नहीं समझते, मौका यही है जो मैंने ट्वीट भी किया, मौका है इस वक्त जस्टिस कॉलिनियस बनने का या जस्टिस मुनीर। जस्टिस कॉलिनियस कानून की हुक्मरानी, जितना वक्त था वो अपना क्रिश्चियन थे, लेकिन वो इंसाफ की देवी का बड़ा ध्यान रखते थे। वो जस्टिस मुनीर की तरह नहीं थे कि जिन्होंने अब 200 केस और बाकी केसेस के मैं क्या जिक्र करता रहूँ, लेकिन ये चीज़ें रिकॉर्ड के ऊपर अवेलेबल है, रिकॉर्ड के ऊपर दस्तयाब है। वहाँ सऊद अनवर, सर साहबज़ादा हामिद रज़ा साहब से या बाकी दोस्त अब आप सबसे जो मुलाकात हुई, वो मोबिलाइजेशन, मोटिवेशन है कि लोग, यानी वकला की काफ़ी तादाद थी, लेकिन तय हुआ कि नहीं, वकला की तादाद बहुत ज़्यादा आनी चाहिए। जो अपना जो क़यादत है, MPAs हैं, MNAs हैं, उनको भी हेयरिंग में भी मौजूद होना चाहिए। सड़कों के हवाले से भी सारे प्रोसेस के अंदर उन्हें मौजूद रहना चाहिए ताकि वो चीज़ों को आगे की तरफ लेके जाए। तो लॉयर्स मूवमेंट की तर्ज की अब एक तहरीक चलने की ज़रूरत है, तभी मुल्क सही लाइन पे आएगा, सही डायरेक्शन पे आ सकेगा। और देखना ये है ये कब होता है, फ़र्क सिर्फ इतना है, वो उसके लिए मुंतज़िर हैं या इंतज़ार हो रहा है। आगे चलते हैं साइफ़र के केस में। साइफ़र के केस में आज बड़ी ज़बरदस्त हेयरिंग थी। सलमान सफदर में मेन जो आज अरशद मजीद थे, जो सफ़ीर थे पाकिस्तान के, और बड़ा अहम गवाह था, और अहम गवाह को सामने रख कर देखा और उसका बयान पढ़ा। बयान बड़ा मज़ेदार है। अदालत का फोकस एक बात पे ही है
کہ جو سائفر کہہ رہے ہیں وہ سائفر کا کہیں وجود ہی نہیں ہے. یعنی جس بنیاد پہ عمران خان کو کیس سزا دی گئی ہے وہ نہ کسی جگہ پیش ہوا نہ ہوا. ارشد مجید کے بیان کے اندر بھی کیا ہوا؟ ارشد مجید نے اپنے بیان کے اندر جو تذکرہ کیا اس نے اچھا ڈونلڈ لو جو ہے نا وہ جھوٹا ثابت ہو گیا. ڈونلڈ لو جو ہے وہ جھوٹا ثابت ہو گیا. ڈونلڈ لو نے کہا کہ میری ملاقات نہیں ہوئی اپنے ارشد مجید کے ساتھ، لیکن یہاں ہم نے دیکھا کہ ارشد مجید سے باقاعدہ ہے. اب یہ عدالتی بیان ہے اور یہ اس کی کریڈیبلٹی ہے کہ اس نے بتایا کہ چائے پہ ملاقات ہوئی، ڈپٹی سیکرٹری موجود تھے اور جو انہوں نے آپس میں ڈسکشن ہوئی وہ ساری ذکر کیا کہ نیشنل سیکورٹی کونسل میں بتایا. پھر یہ کہنا کہ میں نے سجیشن بھی ڈیمارچ کرنے. اب ڈیمارچ جو کرنا ہے، ڈیمارچ جو ہے نا یہ بڑی سخت لینگویج ہے، یہ سخت زبان ہے کہ جو کہی جاتی ہے، اور اس کے اندر یہ ساری. اور پھر یہاں عدالت کا ٹوٹل فوکس کہ اور اچھا پھر ایک اور بڑی مزیدار بات ہے، پھر ایک یہ بھی کہا گیا کہ جناب جو ہے نا امریکہ اور پاکستان کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں. اب سوال بڑا واضح ہے، فوجداری قانون میں تو خراب ہوئے کی سزا ملنی ہے، خراب ہو سکنے کا کوئی جب خراب ہوگا تب دیکھی جائے گی. لیکن ابھی جو سائفر کے کیس کے اندر نو گراؤنڈ ٹو اسٹینڈ ہے، کوئی جگہ نہیں ہے جہاں وہ کھڑا ہو سکے. میں نے آج اب تقریباً ہم تو پہنچ گئے تھے 1:30 بجے کے قریب، تقریباً 3 بجے کے قریب، 3:10 کے قریب ہیئرنگ شروع ہوئی تھی اور 4:15 بجے تک یہ چلی ہے. اور پورا ایک گواہان انہوں نے 3-4 گواہان باقی ہیں اور اب اگلے ہفتے میں کوشش کیا کہ وہ کنکلوڈ کر لیں. اور ٹوٹل برڈن پروسیکیوشن پہ کہا ہے کہ پروسیکیوشن کو ثابت کرنا ہے کہ سائفر کیا تھا، انہیں ثابت کرنا ہے کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشن ہوئی ہے، انہیں ثابت کرنا ہے کہ تعلقات خراب ہوئے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا ان کی کورٹ میں ہیں، ہمارے پاس نہیں ہے، ہم نے یہ ثابت نہیں کرنا ہے. اب یہ والا سارا جو ہے نا سائفر کا اور میں نے سائفر میں آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ عمران خان صاحب اس میں بری ہو جائے گی، کوئی جرم نہیں کیا ہے، لیکن ایک شریف آدمی نے جیلیں کاٹ رہا ہے، تکلیفیں برداشت کر رہا ہے، پورا خاندان ڈسٹرب ہے، ہر کوئی مسائل میں پھنسا اور یہ الجھنیں، یہ دقتیں، یہ تکلیفیں، یہ سارا کچھ آپ دیکھ رہے ہیں. یا تو بتائیں نا آپ نہ دیکھ رہے ہوں، یہ ریکارڈ کے اوپر چیزیں ہیں ساری جو آپ اور ہم سب کو نظر آ رہی ہیں. اللہ تعالیٰ آسانی رکھے. باقی تو مسائل اپنی جگہ پر ہیں، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ اب موجودہ حکومت کے نیچے سے زمین سرک چکی ہے، وہ ہوائیاں اڑی پڑی ہیں. اب لوگ بتاتے ہیں کہ جب چیف جسٹس سے ملنے کے لیے شہباز شریف آئے تو چہرے پہ رونق نہیں تھی. ان کے قریب کے لوگ بتاتے ہیں کہ وہ انہیں سمجھ نہیں آ رہی، نواز شریف علیحدہ پریشان ہے، نواز شریف خود سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا ہونا ہے. ان کی بیٹی نے اپنے تئیں ایک فیصلہ کر لیا ہے حکومت ساتھ جانے کا، لیکن ان کا ووٹر وہ تنگ ہے، ان سے ووٹر تو بہت ڈسٹرب ہے. اور نواز شریف کوئی پتہ نہیں یہاں سے لنڈن چلا جائے تو یہ دن بہ دن جو گتھیاں اپنا یعنی سلجھ نہیں رہی ہیں، الجھ رہی ہیں. تو ان کے لیے گراؤنڈ کے اوپر بھی وقت کم ہو رہا ہے اور ابھی تک لوگ تو مہنگائی سے رونا رو رہے ہیں، ادھر سے بجلی بڑھ رہی ہے، ادھر سے گیس بڑھ رہا ہے. تو گراؤنڈ کے اوپر ان کے لیے چیزیں ہیں کوئی نہیں. سعودیہ جانا ہے، سعودیہ گورنمنٹ میں جا کر کوئی ڈیوٹی نہ لگ جائے ان کے، تو ان کا جو اگلا دیش نکالا ہے وہ لنڈن کی طرف سفر ہے انہوں نے، اور وہ لنڈن جا کر ٹھہریں گے. لنڈن میں جا کر ان کا بیٹھنا، اوڑھنا بچھوڑنا ان کا لنڈن ہوگا. لنڈن کتنا وقت ٹھہرتے ہیں وہ دیکھنے والی بات ہے. آخر میں 190 ملین پاؤنڈ کی ضمانت کا کیس لگا ہوا تھا آج، اور لیکن وہ کیس بحث نہیں ہو سکا. عدالتی غصہ سے ہماری ملاقات الیکشن کمیشن میں ہوئی تھی. وہ آج عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے تشریف لے گئے تھے تو 4 اپریل کے لیے اس کی سماعت ملی. یہ بیل کا چھوٹا سا معاملہ ہے اور بڑا وقت لگ گیا اس بیل کو. یہ بیل ہو جانا مقصود ہے، اس میں بھی کچھ نہیں ہے، کوئی نہیں ہے. پیسہ آیا 190 ملین بیریئر ٹاؤن سے، وہ ان کے پاس ہے، کسی اور کے پاس نہیں ہے. وہ سارا کچھ ہم دیکھ چکے ہیں. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایک ایک چیز ریکارڈ کے اوپر کیا ہے، ہر چیز سامنے ہے، کوئی اس میں شک و شبے کی گنجائش موجود نہیں ہے. لیکن عمران خان بھگت رہا ہے، فیس کر رہا ہے سارے پروسیس کو. یہ پروسیس ہی کچھ اس طرح کا ہے، کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن راستے کھل رہے ہیں، دیواریں جو دیواروں میں چن کے ڈالا ہوا تھا وہ دیواریں ریت کی طرح سے گر رہی ہیں، اور عمران خان بہت جلد انشاءاللہ باہر آ رہا ہے. اجازت چاہتا ہوں.
السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد.